बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलाम वालेकुम। शाही स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे इंसान की इब्तदा क्या है और इंतहा क्या है। हमारे मुर्शिद पाक फरमाते हैं, जब माँ के पेट में नुत्फ़ा पड़ता है उसको इकट्ठा करने के लिए एक रूह डाली जाती है जिसको रूह जमादी कहते हैं। ये पत्थरों वगैरह में भी पाई जाती है। कुछ अरसे बाद एक दूसरी रूह डाली जाती है जिसको रूह नबाती कहते हैं। ये पौधों वगैरह में पाई जाती है और इससे बच्चा पेट में बढ़ना शुरू हो जाता है। फिर 6 माह के बाद तीसरी रूह डाली जाती है जिसको रूह हैवानी कहते हैं। ये जानवरों वगैरह में पाई जाती है। इससे बच्चा पेट में हरकत करने लग जाता है। ये 3 अर्जी अरवाह कहलाती हैं। जब बच्चा पैदा होता है फिर आसमान से एक रूह इंसानी लाकर उसके जिस्म में डाली जाती है। रूह इंसानी की आमद से वो बच्चा इंसान बनता है। उससे पहले उसका शुमार हैवानात में होता है। इसका प्रूफ ये है, अगर बच्चा पैदा होने से पहले फौत हो जाए उसका जनाजा नहीं होता, क्योंकि वो अभी इंसान नहीं बना था। अगर पैदा होने के थोड़ी देर बाद फौत हो जाए उसका जनाजा ज़रूरी होता है, क्योंकि वह रूह इंसानी की आमद से इंसान बन चुका था और इंसान का जनाजा होता है। जब रूह डाली जाती है रूह इंसानी, उसके साथ कुछ और मखलूक़ें भी डाली जाती हैं जिनको लताइफ़ कहते हैं। हदीस शरीफ में बाकायदा उनके नाम हैं। 7 लताइफ़ जिस्म में डाले जाते हैं: कलब, रूह, सिरी, खफ़ी, अख्फ़ा, अन्ना और नफ्स। 9 और मखलूक़ें डाली जाती हैं जिनको जुस्से कहते हैं। उनके कुरान पाक में भी नाम हैं, हदीस पाक में भी नाम हैं। 3 जुस्से कलब के, 2 रूह के और 4 नफ्स के। ये 16 मखलूक़ें इस ढांचे में बंद की जाती हैं। फिर ये ढांचा चलने फिरने बोलने के काबिल होता है। उसके बाद जिस तरह इस जिस्म को बढ़ने के लिए खुराक चाहिए, इसी तरह उन अंदर की 16 मखलूक़ों को भी ग़िज़ा चाहिए। यहाँ कलब है और यहाँ नफ्स है। इन 2 मखलूक़ों को फ़ौक़ियत हासिल है। कलब का तल्लुक़ रहमान से और नफ्स का तल्लुक़ शैतान से है। अगर बच्चा किसी काफिर के घर में पैदा होता है या नाम नेहाद मुसलमान के घर, जो बज़ाहिर तो मुसलमान है लेकिन उसके तौर तरीके काफिरों वाले हों, उसका लतीफ़ा नफ्स ताकतवर हो जाता है। नफ्स का तल्लुक़ जिन्नात से है, शैतान से है। इसकी ग़िज़ा नारी है, तो बाकी मखलूक़ों को उस नारी ग़िज़ा से वो बच्चा अंदर से नारी बन जाता है, शैतानी बन जाता है। अगर वो बच्चा मुसलमान के घर पैदा हुआ है तो उसका लतीफ़ा कलब ताकतवर होता है, क्योंकि उसमें ज़िक्र अज़कार, नमाज, तिलावत, दुरूद व सलाम, तस्बीहात की कसरत होती है। उस इबादत से उसका कलब ताकतवर होना शुरू हो जाता है और बाकी मखलूक़ों को भी नूरी ग़िज़ा मिलती है। उसका रुख अल्लाह की तरफ जाता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जब बड़े होते हैं उनका लतीफ़ा कलब और नफ्स दोनों ताकतवर होते हैं। उसकी पहचान ये है कि वो कभी मंदिर में जाता है, कभी मस्जिद में, कभी सिनेमा घर, कभी दरबारों पर, कभी गुनाह करता है और कभी बाज़े गुनाह होता है। ये मुसलमान के घर पैदा होने के असरात हैं। लेकिन वो इकरारुम बिल साने की मंजिल तक पहुँचा है, अभी तस्दीकुम बिल कलब की मंजिल तक नहीं पहुँचा। यानी ज़ुबान से इकरार कर लिया लेकिन कलब से अभी तस्दीक उसने नहीं की। अगर इसको कोई कामिल मिल जाए तो वो बहुत जल्द नफ्स से छुटकारा हासिल कर सकता है।
کامل کون ہوتا ہے اور وہ کیا کرتا ہے؟ جب کوئی شخص راہ سلوک میں چلتا چلتا اللہ کے دیدار تک پہنچ جاتا ہے تو اللہ کا نقشہ اس کے اندر آتا ہے، اللہ کا نور اس کی آنکھوں سے جھلکتا ہے، اس کو نگاہ کیمیا کہتے ہیں، جس کے لیے اقبال نے فرمایا نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ وہ نگاہ کیمیا جب کسی قلب پہ ڈالتا ہے، قلب پر 1,80,000 جالے ہوتے ہیں، اس نگاہ کیمیا میں اتنی پاور ہوتی ہے وہ 1,80,000 جالوں کو پھاڑ دیتا ہے، قلب کا منہ کھل جاتا ہے، وہ اللہ اللہ کرنے لگ جاتا ہے۔ جب قلب اللہ کا ذکر کرنا شروع کر دیتا ہے اس کی تکرار سے نور بنتا ہے، وہ باقی ساری مخلوقوں کو وہ نور ملتا ہے، پھر وہ نور سارے لطائف کو، سارے جسوں کو بیدار کرتا ہے، پھر منور کرتا ہے، اور آخر کار وہ نور نفس کو آ کر گھیر لیتا ہے، کیونکہ نفس ناپاک ہے، اس کو پاک کرنے کا حکم ہے۔ قرآن پاک میں جگہ جگہ ارشاد ہے نفس کی اصلاح کرو، اس کو پاک کرو، پاک نہیں ہوتا تو فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اسے قتل کر دو۔ وہ نور نفس کو جب گھیرتا ہے تو نفس کی ناری غذا بند ہو جاتی ہے، اس کو نور کی غذا ملنا شروع ہو جاتی ہے، جس سے نفس کی اصلاح ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ پہلے وہ نفس امارہ ہوتا ہے، وہ کتے کی شکل میں ہوتا ہے، کتا ناپاک ہے، نور کی زیادتی سے اس کی شکل بدلتی ہے، وہ نفس لوامہ کہلاتا ہے، وہ بیل یا گھوڑے کی شکل میں ہوتا ہے۔ پھر جب نور کی غذا ملتی رہی اس کی شکل وہ بکرے کی شکل میں آ جاتا ہے، اس کو نفس الہامہ یا ملہمہ کہتے ہیں، اور پھر جب نور کی غذا ملی وہ نفس مطمئنہ کہلاتا ہے۔ وہ جب قلب اللہ اللہ کرنا شروع کر دیتا ہے اس کا نور یہاں روح تک پہنچتا ہے، روح بھی بیدار ہو جاتی ہے، وہ بھی اللہ اللہ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اللہ اللہ کے نور سے روح چمک اٹھتی ہے۔ اس کے بعد پھر موت آتی ہے، آدمی مر جاتا ہے، ہر ایک کو موت آنی ہے۔ پھر جب حشر کے دن نئے جسم ملیں گے، یہ جسم نہیں ہوں گے، یہ تو مٹی سے بنا ہے اور مٹی میں جائے گا۔ وہ نیا جسم نہ جلے گا، نہ کٹے گا، نہ بوڑھا ہوگا، نہ بیمار ہوگا۔ اس جسم کے اندر یہ روح ڈالی جائے گی۔ اب جس نے یہاں روح کو اللہ اللہ سکھا لیا وہ وہاں بھی اللہ اللہ کرتی رہے گی، اس کا مرتبہ وہاں بھی بڑھتا رہے گا۔ لیکن جس نے یہاں اس کو اللہ اللہ نہ سکھایا، روح وہاں بھی چپ رہے گی اور اس کا آگے مرتبہ نہیں بڑھے گا۔ اس وقت اس آدمی کو افسوس ہوگا کہ یہ روح تو میرے اندر بھی تھی، کاش میں بھی اس کو اللہ اللہ سکھا لیتا، کیونکہ جنت ایک نہیں، جنتیں 7 ہیں، انسان کے اندر لطائف بھی 7 ہیں۔ وہ جس جس لطیفے کا ذکر کرتا جائے گا اس جنت کا حقدار ہوتا جائے گا، تو وہاں اس کے مرتبے بڑھتے رہیں گے، اس کو اگلی سے اگلی جنت ملتی رہے گی۔ لیکن جنہوں نے اس کو ذکر نہ سکھایا ان کو یہی افسوس ہوگا کاش ہم بھی اسے ذکر سکھا لیتے اور آج ہم بھی اگلی سے اگلی جنت میں جاتے۔ یہ افسوس اسے ہمیشہ کے لیے رہے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل اور روح اللہ اللہ کرے، اس کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں، یہ پریکٹیکل ہے، پریکٹس کر کے دیکھیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دل کی دھڑکن محسوس کریں یا اس نبض کو محسوس کریں، ایک کے ساتھ اللہ دوسری کے ساتھ ہو ملائیں، دل ہی دل میں اللہ ہو کا ذکر کرتے رہیں۔ دوسرا طریقہ، رات کو سوتے وقت اس شہادت کی انگلی کو قلم خیال کریں اور دل پہ اللہ لکھیں، اور اللہ لکھتے لکھتے اور دھڑکنوں کے ساتھ اللہ پڑھتے پڑھتے سو جائیں، اسی میں نیند آ جائے۔ تیسرا طریقہ، 0 کا سفید بلب لیں، اس پر پیلے رنگ میں اللہ لکھوائیں، رات کو سوتے وقت بلب کو آن کریں، اللہ کے نام کو دیکھتے رہیں۔ کچھ دن آپ دیکھیں گے وہ اللہ کا نام آپ کی آنکھوں میں تیرنا شروع ہو جائے گا۔ جب آنکھوں میں تیرنے لگ جائے پھر دیکھنا بند کر دیں، آنکھیں بند کریں اور تصور سے اسے دل پہ اتاریں۔
एक दिन आएगा जो बल्ब पर लिखा देखते थे तुम्हें दिल पे लिखा नजर आएगा। उस वक्त कुरान कहता है उलाइका कातबा फी कुलूबिहिमुल ईमान, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिलों पे हमने ईमान नक्श कर दिया है। ये इसका तरीक़ाकार है, ये हमारे मुर्शिद पाक का फैज़ है और ये फैज़ आम है सब के लिए। जो भी चाहता है कि उसका दिल अल्लाह अल्लाह करे, अल्लाह के नाम का दिल पे तसव्वुर करें, उसी तसव्वुर में आंखें बंद करें और साथ साथ अल्लाहू अल्लाहू पढ़ें। अल्लाहू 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब इजाजत होगी जी, पढ़ो जी अल्लाहू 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 अल्लाह। अच्छी अच्छी न्यू वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल शाही स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें।